जलील अहमद हाशमी साहब, जनाब बानी जोन राजा मोहम्मद सादक साहब, क्योंकि राजा तफर शाह साहब के साथ उस वक्त ही होते थे जब वो एज अ सेल मैनेजर काम करते थे। फिर एरिया मैनेजर के तौर पर भी साथ रहे, फिर जोन बनवाया, फिर सारे मामला मैं समझता हूँ कि इनको अगर जोन की बेबे भी कहा जाए तो ये काम नहीं है। माशाल्लाह इनका प्यार, इनका काम से लगन, काम की महारत, कौन कौन सी वो चीज़ है जो जिसका जिक्र किया जाए और इनके अंदर ना हो, वो अल्हम्दुलिल्लाह पूरा एक कामयाबी का मौका है। और हर एक के लिए वैल्यूशर है, हर एक को सही तरीके से रहनुमाई देते हैं और सारा कुछ साथ लेके चलते हैं। टॉप अचीवर जोन के जो माशाल्लाह आपका एरिया, इस पे बहुत ज़्यादा खुशी हुई कि आप दोस्तों ने जोन हेड साहब की रहनुमाई में वो काम कर दिखाया कि जिसका शायद लोग यकीन नहीं करते थे। चमेली के फूलों की खुशबू आती है खिल जाने के बाद, चमेली के फूलों की खुशबू आती है खिल जाने के बाद, निनार रंग लाती है पत्थर पे पिस जाने के बाद। मेहंदी का बेसिकली आप मेहंदी के पौधे से पत्ते तोड़ लें, उनका कोई कलर है, जो दिल कर रहे उनका कलर नहीं है। उनका कलर तब है जब वो चक्की में या ग्राइंडर में पिसता है, वो पत्ता पिसने के बाद भिगोते हैं पानी में, फिर उसका कलर आता है। इसका मतलब है एक दफा इंसान को कामयाबी की चक्की से गुजरना पड़ता है, फिर जाके कामयाबी मुकद्दर बनती है। मैं इस मौके पर अपने दोनों चीफ को सलाम पेश करता हूँ, जिनकी आला कोशिशों से अल्हम्दुलिल्लाह रीजन में जोन की टॉप पोजीशन और पूरी पोजीशन में मैं चाहता हूँ कि हमारा ये भी इसका ख्याल, क्योंकि ये शुरू से मॉडल जोन रहा है, तारीख हुआ है कि जितनी भी कामयाबियाँ स्टेट लाइफ में जोन हेड के तौर पे हुई है, वो मैक्सिमम मीरपुर जोन के हिस्से में आती थी और उसी लेवल पे हमारे माशाल्लाह जोन हेड साहब कर रहे हैं। इस पे मैं मुबारकबाद भी पेश करता हूँ और इनकी आला साहिबों को सलाम भी पेश करता हूँ, और इस उम्मीद के साथ कि ये महीना भी हमारा कॉर्पोरेशन में टॉप पे रहेगा। आप दोस्तों से काम की जरूरत है। अब देखें कि कितना एक अच्छा माहौल बन गया है काम का, कितना अच्छा मौसम है। अब सिर्फ और सिर्फ चलाने की जरूरत है, बाहर निकलने की जरूरत है, काम पे जाने की जरूरत है, काम हर वक्त हाजिर है। मेरे पास पेपर सेक्टर में लोग आपके इलाके के आते रहते हैं, यकीन करें कि जिससे भी बात की तो फंडर के लिए आ रहा है, तो लोन के लिए आ रहा है, किसी और काम के लिए आ रहा है, तो वो बंदा भर्ती होने के लिए तैयार हो जाता है या अपने खानदान में बंदा देने के लिए तैयार हो जाता है। तो मैं किसी को रेफर देता हूँ कि ये यार आपके इलाके का बंदा है, जो बिल्कुल तैयार बैठे हैं। मैं वसीम साहब को आपको ये भी मुबारकबाद देता हूँ कि सर जोन में उन्होंने 12 बंदे भर्ती किए, पूरे जोन में टॉप पोजीशन भर्ती रिक्रूटमेंट के हवाले से भी और अल्हम्दुलिल्लाह आपका सेक्टर जो है वो ईयर टू डेट दूसरे नंबर पे है और रिक्रूटमेंट के लिहाज से पहले नंबर पे आता है। आप लोगों की सारी काबिश है, आप लोगों का जज्बा है, आप लोगों की मेहनत है, आप लोगों के काम से लगन है, और ये चीज़ें साबित कर रही है कि आप मज़ीद कुछ करने जा रहे हैं। अभी कगान करान के दोस्तों के लिए मैं ये समझता हूँ कि शायद कोई भी एरिया मैनेजर इस तरह ना करता हो कि क्वालिफाई कर लिया है, उसने लाइव जाने, जोन जाने और वो बंदे जाने। इसके बावजूद मेरे भाई ने आप दोस्तों को ये रुपए वाले हाथ बना के ये साबित कर दिया है कि आपसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं और आप भी इनसे मोहब्बत करते हैं। तो ये आगे आप घर जाएंगे तो ये भी आपकी निशानी है, ये भी अदानी है कि बाकी आप कुछ करके तो अपना ये नाम लेकर आए हैं। मैं ये समझता हूँ कि अगर आप दोस्त लगातार तसल्सल के साथ काम करते रहे तो अल्लाह ताला के फजल करम से ये लोन या आप रीजन को भी काम करेंगे, क्योंकि कामयाबी किसी की विरासत नहीं है। कामयाबी हर उसकी विरासत है जो इस पे फिगर पे चलता है, कोशिश करता है। लाई सलीम खान अल्लाह ताला ने कामयाबी से वादा फरमा दिया। अभी महमूद साहब अंदर बात कर रहे थे कि बाद ऐसे कामयाबी मिल जाती है बगैर मेहनत के, और बाद मेहनत ज़्यादा करके भी कामयाबी नहीं मिलती। मैंने कहा मौलाना साहब आप बिल्कुल ठीक फरमा रहे हैं, लेकिन इस पे मेरा यकीन ये है, मेरा कीदा ये है कि आपने जो किसी और तरफ
بہت زیادہ ایفرٹ کی ہے، وہ کامیابی نہیں ملی، اللہ تعالیٰ نے آپ کے سامنے کسی اور کو رکھ دیا ہے کہ یہ کامیابی دے دے، وہ بھی اس محنت کا سمجھتا ہے، میرا نظریہ ہے۔ ویسے تو دینا چاہے چھت پھاڑ کے دے سکتا ہے، اس کے اختیار میں دیتا بھی ہے سم ٹائم، ایسی بات تو نہیں ہے، لیکن آپ کی کامیابیاں اکٹھی ہوتی جاتی ہیں اور وہ پہاڑ کی جتنی آپ کو یافتہ مل جاتی ہے۔ کبھی آپ نے یہ بھی دیکھا ہے کہ جو محنت نہیں کرتے ان کو بھی بڑی بڑی کامیابیاں ملتی ہوں، تو میری لائف میں شاید ایسا کوئی بندہ مجھے آج تک نظر نہیں آیا کہ جس نے محنت نہ کی ہو اور وہ بہت بڑا کامیاب بندہ بن گیا ہو۔ اس کی ضرورتیں تو پوری ہو جاتی ہیں لیکن خواہشات کی تکمیل نہیں ہوتی۔ یہ بالکل فنڈامنٹل ہے کہ کامیاب اس وقت خواہشات کی تکمیل ہوتی ہے جب بندہ ایکسٹرا آرڈنری محنت کرتا ہے۔ تو ہمیں اللہ تعالیٰ نے یہ زندگی، یہ صحت، یہ آنر، یہ موقع دیے ہوئے ہیں کہ ہم اپنے لیے اور قوم کے لیے کچھ کر دیں تاکہ نسلیں یاد رکھیں کہ کوئی بندہ تھا اس خاندان کا، وہ محنت کر گیا تھا اور آج نسل در نسل یہ لوگ جو ہے کامیابی کے سینے طے کر رہے ہیں۔ تو ہم نے صرف ایک بندے نے محنت کرنی ہے اور آنے والی نسلیں پوری کی پوری معاشی طور پر آزاد ہو جاتی ہیں۔ تو میں سر آپ کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ یہ ایریا ہمارا اللہ کے فضل و کرم سے اور ہمارا سیکٹر بھی یہ زون میں ہی بلکہ اس ریجن میں ٹاپ کرے گا۔ ہمارا ٹارگیٹ ہے اس دینے کا 1 کروڑ سیکٹر کا، تو 1 کروڑ سیکٹر کا جو ٹارگیٹ ہے وہ آپ کے ذمہ میرا خیال ہے 2-3 لاکھ ہی آتا ہے اگر صحیح کر کے لائیں زیادہ تو ظاہر مجھے امید ہے آپ 5 لاکھ 10 لاکھ 20 لاکھ کرنے والے بندے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ ابھی دیکھیں یہ بات ہمارا آفتاب کے ساتھ سے مینیجر ہے، اس نے منتھ ٹو ڈیٹ بھی ٹاپ کر دیا لون کو اور یہ ٹو ڈیٹ بھی ٹاپ کر دیا۔ اس میں کیا ہوا کہ اس نے کارنر میٹنگ اپنی کرائی، اپنی 2-3 دفعہ اس نے مجھے بلایا، آفتاب کو بلایا اور 8-8 6-6 7 بندے کو اپنی جگہ پہ میٹنگ بلائی اور ان کے لیے کچھ انعامات رکھے۔ ایون دین کے گولڈ میڈل کا انعام لگا، اس کا ایک نمائندہ گولڈ میڈل بھی ون کر گیا ہے۔ اور اس کا کیا سمجھ ہوا کہ آفتاب ماشاءاللہ 21 لاکھ روپے آفتاب کے ایریے کا صرف ایک سے مینیجر کی وجہ سے، باقی دوستوں نے حصہ ڈالا ہے لیکن 14 لاکھ روپے ایک سے مینیجر نے 1 مہینے میں کر لیا۔ یہ ہوتا ہے انقلاب۔ اس لیے جب بندہ ٹھان لے کہ میں نے زون کو ٹاپ کرنا ہے، ریجن کو ٹاپ کرنا ہے، فلاں بندہ مجھ سے آگے کیوں ہے، مجھ میں تو کون سی کمی ہے، میں نے وہ کمی دور کرنی ہے، تو کوئی ایسی بات نہیں کہ بندہ پہلے نمبر سے دوسرے تیسرے پہ نمبروں پہ ٹاپ پہ نہ آ سکے۔ تو اس مہینے میں آپ نے ریکروٹمنٹ ہمارا ٹارگیٹ ہے 50 لوگوں کا، سر 50 لوگ ہم ریکروٹ کریں گے، اللہ کے فضل و منیمم اس سے زیادہ بھی پاسبل ہے اور 1 کروڑ روپے کا ہدف ہے اور وہ ہم نے اللہ کے فضل و کرم سے ہر حال میں کرنا ہے اور کر کے اپنے زونر صاحب کے سامنے اور اپنے آر سی صاحب کے سامنے، اپنے چیئرمین صاحب کے سامنے شروع ہونا ہے اور بتانا ہے کہ ویلر سیکٹر بھی کسی کھاتے میں موجود ہے، اس کا بھی ایک مقام تھا، وہ مقام ہم نے دوبارہ کروانا ہے، اس کے لیے ایفرٹ شروع ہے اور اس کے لیے انشاءاللہ ابتدا ہو چکی ہے۔ بہت مہربانی، بہت شکریہ آپ دوستوں کا، دور دراز سے آپ تشریف لائیں، بہت مہربانی، انشاءاللہ سر ہم ایک ہر حال میں پورا کریں گے۔